बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, बहनों, भाइयों, आप सब कैसे हैं? मेरी उम्मीद भी है और मेरी दुआ भी है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अच्छी सेहत में रखे, अच्छे माहौल में रखे, अच्छे किरदार में रखे, अच्छे अफकार में रखे, अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें और मुझे भी अपनी प्यारी प्यारी और अच्छी अच्छी दुआओं में याद रखा करें और इंशाअल्लाह ताला ये काफ़िले यूं ही रवां दवां रहेंगे। आज मैंने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो मैंने कल शाम से और कुछ दिनों से भी सोचा हुआ था, बल्कि काफ़ी अरसे से, कि आइल्स पर कुछ गुफ्तगू हो जाए। आइल्स यानी कि इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम। तो जो लोग बाहर जाना चाहते हैं रोज़गार के लिए, या जो लोग बाज़ औक़ात यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेना चाहते हैं बाहर जाने के लिए, या बाज़ औक़ात उनके अपने कंट्रीज़ में इसकी डिमांड होती है कि आइल्स किया जाए, तो आइल्स से मुताल्लिक़ कुछ थोड़ी सी गुफ्त शनीद हो जाए जो कि मेरी मालूमात के मुताबिक है। और अगर आपने मेरे पॉइंट्स को गौर से सुना तो आपको इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि मैं वो चीज़ आपको अर्ज़ करूँगा जिससे आपको भी फ़ायदा हो और दूसरों को भी फ़ायदा हो और आपके पैसे भी ज़ाया ना हों। अच्छा, जो लोग तो स्टूडेंट हैं वो तो ज़ाहिर बात है कि उनके पास तो यानी कि ज़्यादातर जो आजकल हमारे स्टूडेंट जो अच्छे माहौल में अच्छी स्कूलों में पढ़ते हैं तो उनकी इंग्लिश अच्छी होती है, तो उनको तो ज़्यादा बॉदर नहीं होना चाहिए, उनको सिर्फ प्रोसेस का मालूम होना चाहिए। और वो लोग जो रोज़गार के लिए या किसी और मकसद के लिए दूसरे मुल्कों में इमिग्रेशन के लिए आइल्स करते हैं, तो उनको मैं सबसे पहले एक बहुत ही मुफीद मशवरा दूँगा। और मुझे उम्मीद है कि मुझसे लैंग्वेज सेंटरों वाले और आइल्स सेंटर वाले नाराज़ नहीं होंगे। तो मैं तमाम तर लोगों को मुअद्दबाना तौर पर ये माज़रत करके और बड़ी ही मोहब्बत और जसारत के साथ आपको ये कहता हूँ कि आप एक बात ज़हन नशीन कर लें कि अगर आपको आइल्स करना है तो आप किसी भी महंगे वाले इंस्टीट्यूट में ना जाएं। अगर आपने आइल्स करना है तो आप किसी भी महंगे वाले इंस्टीट्यूट में ना जाएं, चाहे वहाँ फॉरेनर्स हों, नेटिव स्पीकर्स हों, चाहे आपके पाकिस्तानी हों, इंडियंस हों, बंगाली हों, नेपाली हों, व्हाटएवर, श्रीलंकन हों। तो आपने ऐसे लैंग्वेज सेंटर में नहीं जाना कि जहाँ पर आपको ये बताया जाए कि इस नौइयत के और इस कैटेगरी के और इस कैलिबर के हमारे पास टीचर हैं। आपको मैं बताऊँगा मैं ये सब क्यों कह रहा हूँ। देखिए, आप मेरी बात गौर से सुनिएगा। आइल्स जो आप करते हैं, तो आइल्स का मकसद है कि आपने इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है उसके लिए आपने इंग्लिश को, जो आइल्स का टेस्ट है उसके तनाजुर में देखना है कि आया हमें किस किस स्किल्स की और किस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है। अब जाहिर बात है कि आप एक छोटे से सेंटर में जाएं या आप एक महंगे से सेंटर में जाएं, आइल्स का प्रोसेस सेम है, आइल्स का प्रोसेस सेम रहेगा, यानी किसी सेंटर से उनके प्रोसेस में फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है। और दूसरी बात, टेस्ट आपने देना है, टेस्ट आपने देना है, मेहनत आपने करनी है, स्किल आपके हैं, लैंग्वेज पे अबूर आपका है, तो इसमें सेंटर का कुछ अमल दखल नहीं होगा। शायद किसी सेंटर का किसी न किसी लेवल पे कुछ थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन हो जाए, लेकिन मेरे अपने इस कॉन्फिडेंस से आपको बोल सकता हूँ कि सेंटर्स आपके आइल्स के अंदर आपका कुछ नहीं कर सकते। हाँ, सेंटर के अंदर जाना भी ज़रूरी है। सेंटर के अंदर जाना इसलिए ज़रूरी है कि दुनिया का हर काम सीना ब सीना और शाना ब शाना और दू बदू होता है। अगर आप सेंटर में जाएंगे तो उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको एक प्रोसेस पता चलेगा, और प्रोसेस का जब एक माहौल होगा स्टूडेंट्स का, तो आप डिफरेंट लोगों से मिलेंगे, डिफरेंट स्टूडेंट्स से मिलेंगे, डिफरेंट मकतबा फ़िक्र के जब लोग आपस में इकट्ठे होंगे तो उससे भी काफ़ी फ़ायदा होता है। लेकिन मैं फिर अर्ज़ करूँगा कि किसी महंगे वाले इंस्टीट्यूट में मत जाइएगा, सस्ता सा सादा सा आपके लिए काफ़ी है। क्योंकि आइल्स जो है उसके अंदर क्या है, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि आइल्स आपने देना है, तो आइल्स के अंदर 4 चीज़ें हैं, इंग्लिश की 4 चीज़ें हैं: स्पीकिंग, राइटिंग, रीडिंग, लिसनिंग। आप मुझे बताइए कि आप किसी सेंटर में 1 माह का कोर्स करने जाते हैं, तो 1 माह के अंदर ये 4 स्किल्स
جو کہ ایک بین الاقوامی زبان جس کے کہ آپ اسپیکر بھی نہیں ہیں، تو آپ کے اسکلز کوئی نہیں بڑھا سکتا۔ ہاں، آپ کو صرف راستہ دکھا سکتے ہیں۔ جب آپ کو راستہ ہی دکھانا ہے اور آئلس کی ہر چیز ویل ڈیفائن ہے اور پروسیس بالکل ہی کلیئر ہے، تو پھر آپ کو ایک ایسی جگہ کی ضرورت ہے جہاں سے صرف آپ کو پروسیس پتہ چل جائے۔ یہ وہی بات ہے کہ اگر آپ کو کیا بولتے ہیں کوئی ایک چھوٹی سی معلومات لینی ہے، تو جیسے کہ آپ کو کسی گلی کا راستہ پوچھنا ہے کسی سے، تو آپ وہ چاہے کسی بہت بڑے کسی پڑھے لکھے پیسے والے آدمی سے پوچھیں یا کسی ایک سادے سے لباس میں ملبوس آدمی سے پوچھیں، تو جو بھی آپ کو وہ راستہ بتائے گا تو آپ کا تو مقصد وہ راستہ ہی دیکھنا ہے نا۔ اب وہاں پر کیسے پہنچنا ہے، آپ کی سواری کیسی ہے اور آپ کو کتنا وقت لگے گا، یہ آپ پر منحصر ہے۔ تو اب آپ اپنی ان ترجیحات کو چھوڑ دیں کہ آپ کسی پیسے والے سے پوچھیں گے یا کسی پڑھے لکھے سے پوچھیں گے۔ ہاں، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ جہاں یا جس سے پوچھ رہے ہیں وہاں سے آپ کا کام ہونا چاہیے۔ تو پہلے لوگوں سے معلومات کر لیں، چھان پھٹک کر لیں اور دیکھ لیں، اپنی معلومات کر لیں، عجلت نہ کریں، جلدی نہ کریں۔ کون سا سینٹر صحیح ہے، کم پیسوں میں، دوبارہ کہوں گا میں، اپنے پیسوں کو ضائع نہ کریں، کیونکہ انسان جو ہے یہ طیش میں آ کر اور کیا بولتے باہر جانے کے بھوت کو سوار کر کے بہت سارے اپنے پیسے ضائع کر دیتا ہے اور اس کو پروسیس کا پتہ نہیں ہوتا، اور اس طریقے سے اپنے پیسے ضائع کرنے کے بعد وہ اسی جگہ پہ کھڑا ہوتا ہے۔ اور بعض لوگوں کو میں نے دیکھا، وہ اتنے یعنی کہ میں ان کو کہوں گا کہ بس وہ ان کی یہ غلط فہمی تھی یا ان کی غلطی تھی کہ انہوں نے ایک مرتبہ ٹیسٹ کے لیے وہ ایک جگہ جا بھی چکے تھے اپنا سینٹر میں، اور اس کے بعد دوبارہ گئے۔ تو جو بات مجھے سمجھ آ گئی، میں تو یہی کہوں گا، اسی لیے میں نے اتنی بڑی بات کہی کہ اس کی غلطی تھی یا غلط فہمی تھی، اس لیے کہ آپ کے جو اسکلز ہیں، آپ کی جو اسپیکنگ پاور ہے، آپ کے جو لسننگ اسکلز ہیں، آپ کی جو ریڈنگ اسکلز ہیں، یہ سب چیزیں آپ کو آپ کے اپنے تجربے سے، آپ کی اپنی محنت سے، آپ کے اپنے عقل و فہم سے کرنا ہے۔ کوئی بھی سینٹر آپ کے یہ اسکلز آپ کو نہیں بڑھا کے دے سکتا۔ جیسا کہ میں نے اپنے ایک شعر میں کہا تھا، کاش کے ہوتا دستیاب بوتلوں میں احساس، کاش کے ہوتا بوتلوں میں دستیاب احساس، ہم خرید کر قوم کے ہر فرد کو پلا دیتے، ہم خرید کر قوم کے ہر فرد کو پلا دیتے۔ تو یہ تمام تر چیزیں کسی بوٹل میں یا کسی ڈبے میں یا کسی پیکٹ میں یا کسی دم کے ذریعے یا کسی جھاڑ پھونک کے ذریعے آتی تو پھر کیا تھا۔ تو اس کے لیے محنتیں کرنی پڑتی ہیں۔ تو اپنی عقلوں کو تھوڑا اپر لیول پہ لے کے جائیں۔ ہم نے جو غلطیاں کی، ہم نے جو پیسے ضائع کیے یا ہم نے جو سیکھا، تو ہم وہ آپ سے اس لیے شیئر کر رہے ہیں کہ آپ کو بھی اس سے فائدہ ہو اور آپ اپنی غلطیوں کو سدھار سکیں، اپنے پیسوں کو بچا سکیں اور آپ ایک صحیح ڈائریکشن میں جا سکیں۔ اس تناظر میں دیکھوں گا کچھ اور بھی ویڈیوز بنا لوں گا تاکہ آپ کو کچھ فائدہ ہو، تو جو لوگ فائدہ لینا چاہیں تو انشاءاللہ ضرور ہوگا۔ اور آپ میری بات کا جو مین مقصد ہے ٹاپک کا، میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں، سمجھ گئے ہوں گے کہ آپ نے کسی بھی مہنگے سینٹر میں نہیں جانا، کسی نارمل سے سستے والے اچھے جہاں صحیح اساتذہ ہوں وہاں جا کر آپ آئلس کے بارے میں ٹریننگ کر لیں یا کورس کر لیں، کہ تاکہ آپ کو ایک پروسیس کا جو صحیح طریقے سے آپ کو جو معلوم ہو جائے، اور لوگوں میں بیٹھ کر آپ کی تھوڑی جو جھجک اور آپ کی جو غلط فہمیاں یا آپ کے جو سوالات ہیں، آپ کے دماغ میں ابہام ہیں یا آپ کے اندر کچھ بھی خلش ہے، تو وہ دور ہو جائے۔ تو وہ آپ کی ایک عام سی جگہ میں بھی ہو سکتی ہے۔ اسی لیے میں نے کہا اس موضوع کو مزید کنٹینیو کریں گے تاکہ ہم مزید اس موضوع پہ اگر کوئی سیکھنا چاہے تو ان کو فائدہ ہو، اور ہمارے جو باقی موضوعات ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد۔